लाख लाख शुक्र अज़ीम कि मालिकुल मुल्क ने हमें अपनी याद की तौफीक और ये मौका अता फरमाया। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम आक़ाए दो जहां मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर जिनके तुफ़ैल मालिकुल मुल्क ने ये करम नवाज़ी फरमाई। अल्लाह सुब्हानहू व तआला का कुरान हकीम में इरशाद है, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, फ़ज़्कुरूनी अज़्कुरकुम वश्कुरूली वला तकफुरून, सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। इस आयत मुबारका का माना ये है, अल्लाह ताला फरमाता है तुम मुझे याद करो, मेरा जिक्र करो। जिक्र का माना होता है याद करना, अरबी का लफ्ज़ है। जिक्र करना माना किसी को याद करना, अल्लाह को याद करते हैं और अल्लाह ताला जवाबन बंदे को भी याद करता है। अल्लाह कहता है तो मुझे याद करो, मैं तुम्हें याद करूँगा, तो मेरा जिक्र करो, मैं तुम्हारा जिक्र कर दूँ। और जो मैंने तुम्हें नियामतें बख्शी हैं, बेशुमार नियामतें अल्लाह ताला ने अता फरमाई हैं हर इंसान को, अगर उनको शुमार करना चाहें तो हम शुमार कर नहीं सकते। तो वो उसकी अता करदा नियामतों का उसकी बारगाह में शुक्र अदा कर। ये दो चीज़ें, एक जिक्र और दूसरा शुक्र। अल्लाह का जिक्र, इसमें ऐसी ये बरकत है, ऐसी इसके अंदर कशिश है कि कहीं भी इसकी आवाज़ कान में पड़ जाए तो इंसान के कदम वहीं रुक जाते हैं। और वो लोग, आप बड़े खुश नसीब हैं जो अल्लाह के ज़िक्र के लिए दूर दराज से चलकर इस मकाम पर पहुँचते हैं। आपकी ये बेलौस और बेगर्ज और एक मुखलसाना कोशिश और काविश है कि इसमें और भी ज़्यादा दर्जात की बुलंदी है कि जब किसी वली अल्लाह की दरगाह पे बैठ के या किसी के मज़ार पे बैठ के या मस्जिद में बैठ के किसी भी मुक़द्दस जगह बैठ करें तो उसका स्वाब दुगना चुगला हो जाता है। तो सारे काम छोड़ के, ये भी सूरह मुज़म्मल में अल्लाह ताला फरमाता है कि वज़्कुर इस्मा रब्बिका व तबत्तल इलैहि तब्दीला, कि मेरे नाम का जिक्र करो, मेरे नाम का जिक्र करो। तो अल्लाह, उसका नाम हकीकी अल्लाह है, बाकी जितने 99 नाम हैं वो सिफाती हैं। वो खालिक है, मालिक है, राज़िक है, कादर है, करीम है, ये सब उसकी सिफाती नाम है। जो उसका नाम है ज़ाती, वो अल्लाह, जिसका कोई माना नहीं है, अल्लाह। और वो हर हाल में, कमाल ये है, चलो आपको एक राज की बात बता दूं, कमाल इस नाम की ये है, अल्लाह के नाम की, कि ये आप कुछ भी कर लें, ये नाम कायम दायम है, इसको ये ख़त्म हो नहीं सकता। अगर अल्लाह है, अगर उसको अल्लाह को हटा दिया जाए तो बाकी क्या बचता है? लिल्लाह, अल्लाह के लिए, उसका भी मानी अल्लाह के लिए। लाम को हटा दें तो लिल्लाह रह जाएगा, एक पहली लाम को भी हटा दें तो फिर क्या रह जाएगा? लहू, लहू माना फिर भी सब कुछ के लिए। तो अगर लाम को भी हटा जाए तो सिर्फ हे रह जाए तो उसका मतलब हु, यानी वही है सब कुछ कादिर करे। सब रूफ हटा जाए, सिर्फ आखिर वाली के हे रह जाए तो उसका भी मतलब है हु। ये जो आप पढ़ते हैं अल्लाह हु अल्लाह हु अल्लाह हु, ये वही है कायम दायम जो। तो अज़ीज़ान ग्रामी, ये उस जहाँ अल्लाह का जिक्र होता है वहाँ अल्लाह की रहमत का नज़ूल होता है। हदीस में आता है कि फरिश्ते उतरते हैं आसमान से और जहाँ अल्लाह का जिक्र हो रहा हो वहाँ वो अपनी रहमत के पर फैला देते हैं, और जब तक वो महफिल कायम रहती है वो रहमत के फरिश्ते पर फैलाए रखते हैं। और जिस वक़्त वो वापस जाते हैं तो उनसे पूछा जाता है कि फरिश्तों तुम कहाँ थे? तो वो बताते हैं कि हम ज़मीन पर महमूदाबाद कराची एक मकाम था, वहाँ पर कुछ तेरे आजिज़ मस्कीन बंदे तेरे बेगर्ज व बेलौस तेरा जिक्र कर रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला पूछता है और क्या कहते थे? तो फरिश्ते अर्ज़ करते हैं जी कोई बीमारी से शिफा मांगता था, कोई रिज़्क़ मांगता था, कोई अपनी परेशानी का इज़हार करता था, तो अल्लाह कोई बख्शिश मांगता था। तो अल्लाह फरमाया गया फरिश्तों तुम गवाह रहना, जिन लोगों ने मुझे बिन देखे मेरा जिक्र किया करते हैं और मुझे याद करते हैं, तुम गवाह रहना मैंने सबको बख्श दिया है।
اور جو کچھ انہوں نے مانگا وہ بھی میں نے ان کو عطا کر دیا۔ تو یہ واحد اللہ کا ذکر ایک ایسی چیز ہے جو اللہ کا قرب عطا کرتا ہے۔ جو انسان اللہ کا ذکر کرتا ہے، اللہ کی یاد میں مستغرق ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنا قرب عطا کرتا ہے، اس کو اپنے قریب لے جاتا ہے۔ اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم میں ایک جگہ فرماتا ہے کہ جو لوگ ہمیں تلاش کرنا چاہتے ہیں، لَنَهْدِيَنَّهُمْ سُبُلَنَا، ہم ان کو اپنا راستہ دکھا دیتے ہیں۔ تو اس ذکر الہی سے اللہ کا راستہ ملتا ہے اللہ کے قریب جانے کے لیے، اور اللہ کی محبت سے دل کو سرشار کرنے کے لیے بڑے بڑے درجات کی بلندی عطا ہوتی ہے۔ اور اس سے جس طرح سے دھوبی کپڑے کو صاف کر دیتا ہے، اس طرح سے اللہ کا ذکر مومن کے دل کو صاف و شفاف بنا دیتا ہے۔ اور جس کو تزکیہ نفس کہتے ہیں، تزکیہ کہتے ہیں پاکیزگی کو، صفائی کو، وہ تزکیہ اگر ہوتا ہے تو ذکر الہی سے ہوتا ہے۔ اگر آپ نے من کو، آپ ہرس، ہوس، لالچ، جذبہ انتقام، یہ جتنی بھی ممنوع چیزیں ہیں، ان کو اس سے اگر آپ چھٹکارا پانا چاہتے ہیں تو اس کا واحد راستہ اللہ کا ذکر ہے۔ تو جہاں بھی ہوں اللہ کا ذکر آپ کرتے رہا کریں، اور اللہ کی یاد میں مستغرق رہیں، اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنی رحمتوں سے، اپنی برکتوں سے، اپنے فضل و کرم سے آپ سب کو مالا مال فرما دے گا۔ تو یہ خوش نصیبی ہے، یہ خوش بختی ہے کہ اس وقت کئی لوگ اپنے دنیا داری کے معاملات میں، اپنے کاروبار میں یا اپنی تجارت میں مشغول ہوں گے۔ آپ لوگ دور دراز سے اپنی جیب سے کرایہ خرچ کر کے سفر کر کے یہاں پہنچے، آپ کا مقصد ایک ہی تھا کہ ہم نے وہاں بیٹھ کر اجتماعی طور پر اللہ کا ذکر کرنا ہے۔ تو یہ جو اللہ نے آپ بیٹھے ہیں، یہ کوئی چیز، ہر چیز جو ہے وہ لکھی جا رہی ہے، لکھی جاتی ہے، کوئی چیز بھی بغیر حساب کے کوئی نہیں ہے، ہر چیز کا حساب ہے۔ چلنے کا، پھرنے کا، ایک مقام سے جب آپ چلے ہیں، اپنے گھر سے نکلے ہیں، اس وقت آپ کا ثواب لکھنا شروع ہو گیا ہے یہاں پہنچنے تک، اور پھر واپس جانے تک آپ کے نامہ اعمال میں یہ درجات کی بلندی اور یہ ثواب آپ لکھا جائے گا۔ تو اللہ تعالیٰ آپ کا یہاں آنا اور یہاں بیٹھ کے اللہ کا ذکر کرنا، اس کو اللہ پاک اپنی بارگاہ میں منظور و مقبول فرمائے، اور اس کو ہمیشہ جہاں کہیں بھی ہو، جب کہتے ہیں کہ ہاتھ کار وال دل یار وال، ہاتھ سے آپ کام کرتے رہیں لیکن آپ کی اندرونی توجہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی طرف ہونی چاہیے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ آپ سب پر راضی و رحمت فرمائے۔ اب دعا کرتے ہیں۔ دعا سے پہلے میں بعد میں بھول جاؤں گا، ایک ضروری اعلان کہ اگلی جمعرات کو 25 تاریخ کو یہی دن جمعرات کا دن ہوگا، تو عرس 11ویں شریف ہوگی، تو ہمیشہ کی طرح آپ اس میں اپنے دوسرے دوست و احباب کو بھی لے کر اس 11ویں شریف میں شرکت فرمائیں۔ اب دعا کرتے ہیں اللہ آپ اپنی نیک مرادیں، تمنائیں، آرزویں اپنے دل میں رکھیں۔ اللہ پاک اس محفل پاک کے صدقے سب کی آرزوؤں اور تمناؤں کو پورا فرمائے۔